الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وإنك لعلى خلق عظيم حضرات گرامی، آج دی اے عظیم الشان کانفرنس سیرت تاجدار مدینہ دے عظیم عنوان تے انعقاد پذیر ہے، جس دے اندر میرے تو قبل شیر اہل حدیث حضرت مولانا حافظ محمد یونس آزاد صاحب حافظہ اللہ تعالی بڑا ہی ولولہ انگیز خطاب فرما چکے نے، اور میرے بعد انشاءاللہ تعالی قائد محترم امیر محترم حضرت مولانا علامہ عبدالرشید حجازی صاحب حافظہ اللہ تعالی اور استاذ المکرم فضیلت الشیخ سید محمد سبطین شاہ نقوی حافظہ اللہ تعالی مفصل اور مدلل بیان فرمان گے۔ میں بڑے اختصار دے نال سیرت دے حوالے دے نال ہی چند گزارشات عرض کرانگا۔ اسی سیرت دیاں کانفرنساں بھی سننے ہاں، دروس اندر بھی حضور دی سیرت سننے ہاں، خطبات جمعہ اندر بھی حضور دی سیرت آپ دی شان اور مقام دا ذکر سننے ہاں، لیکن اس دے نال نال میں ایک پیغام دینا چاہنا کہ ہر بندے نو چاہیے کہ زندگی اندر کم از کم ایک مرتبہ کسی بھی سیرت دی کتاب نو خریدے اور اپنے تکیے دے پاس رکھے اور اس نو سبکن پڑھے۔ جدو مکمل پڑھ لے گا سیرت پڑھن دا بھی مزہ آئے گا اور سیرت نو پھر اپنان دا بھی مزہ آئے گا۔ اور اگر ہو سکے تو مولانا صفی الرحمان مبارک پوری رحمت اللہ علیہ دی سیرت تے لکھی ہوئی بڑی ہی عظیم کتاب، جس دا پوری دنیا اندر پہلا نمبر آیا، الرحیق المختوم، اس نو اپنے پاس رکھیے، کیونکہ اگر اسی حضور نال محبت کرنے تو ساڈا حق بندہ ہے اسی پڑھیے تے اندازہ لگائیے ساڈے محمد کتنی شان والے سی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور پھر حضور دے اسوہ نو اپنان دا بھی مزہ آ جائے گا۔ حضرات، کتنی پیاری سیرت میرے پیغمبر دی، کتنا پیارا کردار میرے پیغمبر دا، کتنا پیارا اسوہ میرے پیغمبر دا۔ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا
हजूर दी सीरत दे चंद मोती इंज बखेरदिया ने, बयान फरमांदिया ने। फरमांदिया, लोगों हमारे नबी कैसे थे? लम यकुन फाहिशन, आप फहश गो ना थे, वला मुतफहिशन, और कभी कभार इस तरह हुंदा है बंदा खुद तो फहश गो नहीं हुंदा, उसके सामने कोई इस तरह दियां बातां कीतियां जान बंदा पसंद करदा है। अम्मा जान फरमांदिया ने हजूर ऐसे भी ना थे। वला सखाबन फिल असवाक, मेरे नबी गलियां अंदर बाजारा अंदर शोर करने वाले नहीं सी। और हजूर दा किरदार, हजूर दी सीरत, वला यदफउ सय्यियतु बिसय्यिया, हजूर ने कदी भी बुराई दा बदला बुराई नाल नहीं दिता। वलाकिन याफू व यस्फहू, बल्कि मेरे पैगंबर दर गुजर भी कीता करदे सी और मेरे पैगंबर अपने दुश्मनां नू माफ भी कर दिता करदे सी। कैसी सीरत मेरे पैगंबर दी। मक्के दे काफरा ने ना हजूर दा नामे नामी इसमें ग्रामी बिगाड़ना शुरू कर दिता। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बजाए मुजम्मम कहना शुरू कर दिता। सहाबा किराम परेशान हुंदे ने, सोनिया हुण ते बात हाथ तो बिगड़ गई, इन्हां तुहाडा नाम भी बिगाड़ना शुरू कर दिता है, तुहानू मुजम्मम कहना शुरू कर दिता है। नबी पाक मुस्कुरांदे ने, फरमांदे ने, इंदे अंदर परेशानी वाली केड़ी बात है? अल्लाह पाक ने मैनू उन्हां दे शर तो महफूज कर दिता है। ओ मुजम्मम नू गालियां निकाल दे ने, मेरा ना ते कायनात दे रब ने मुहम्मद करीम रख छड़िया है सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। साडी जमात दे बुजुर्ग बड़ा सोहना नक्शा खिंचदे ने, फरमांदे ने, कती इस गल दा फिक्र कर न कोई है, उन्ना बदनसीबां दी मत मारी होई। मुजम्मम नू गालियां देंदे रजीम ने, मेरा नाम ते साथियो मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मुजम्मम नु होवेगी हर गल जांदी, नामे मुहम्मद नो ते गाल ही नहीं आंदी। दिलां दी गहराई विच तस जान वाला, दिलां दी गहराई विच तस जान वाला है, नामे मुहम्मद बड़ी शान वाला। अम्मा जान फरमांदिया ने, वला यदफउ सय्यियतु बिसय्यिया, हजूर ने कदी भी बुराई दा बदला बुराई नाल नहीं दिता। वलाकिन याफू व यस्फहू, मेरे पैगंबर दर गुजर भी कर दे, मेरे पैगंबर माफ भी कर देंदे। ताइयों अल्लाह पाक ने ऐलान फरमाया, मेरे रब करीम ने कुरान मजीद अंदर ऐलान फरमाया, फरमाया नून वल कलमी वमा यस्तुरून, मा अंता बिनिअमति रब्बिका बिमजनून, व इन्ना लका लअजरन गैरा ममनून, व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम। हजरात गिरामी मक्के दे जड़े काफर ने मेरे पैगंबर नू मजनून कहंदे ने, नाउज़ु बिल्लाह मेरे पैगंबर नू दीवाना कहंदे ने। मेरे रब करीम ने ऐलान फरमाया, मेरे पैगंबर मैनू कलम दी कसम, जो कुछ कलम ने लिखे आओ मैनू उन्हां सतरां दी कसम, अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून, मेरे पैगंबर असां तुहानू पागल दीवाना और मजनून नहीं लिखे आओ, बल्कि की लिखे आओ, व इन्ना लका लअजरन गैरा ममनून, मैं रब करीम ने तुहाडा ना खत्म होने वाला अजरे अजीम लिख छड़े आओ, व इन्नका लअला
खुलुकिन अजीम, मेरे पैगंबर में रब करीम ने तुहानू खुलके अजीम दा मालिक बना छड़िया। हजरात गिरामी तवज्जो फरमांदे जाना, कैसा अखलाक मेरे पैगंबर दा, कैसा किरदार मेरे पैगंबर दा, कैसी सीरत मेरे पैगंबर दी। मेरी तेरी अम्मी जान अम्मी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा दे पास आन वाले आमदे ने आकर किरदा कर देने अम्मा जान नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी अजमत दे बारे अंदर, आप दी शान दे बारे अंदर, आप दे मुकाम दे बारे अंदर, आप दे अखलाक दे बारे अंदर दसो ते सही ना मेरी तुहाडी अम्मा जान ने जड़ा जवाब दिता, अल्लाह दी कसम सोने दे पानी ना लिखन वाला। अम्मा जान फरमांदी काना खुलुकुल कुरान, मेरे कुलवा करके नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी अजमत पूछने वाले हो, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा मुकाम पूछने वाले हो, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी सीरत मेरे पैगंबर दा किरदार पूछने वाले हो। काना खुलुकुल कुरान, जाओ कुरान उठाओ, कुरान पाक दा मुताला करो। सारा कुरान अल्लाह पाक ने मेरे मुहम्मद दा अखलाक बना छड़े आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरात तवज्जो कर दे जाना, कैसी सीरत मेरे पैगंबर दी, कैसा किरदार मेरे पैगंबर दा। मैं जो भी हदीस तुहाडे सामने बयान करांगा वो ना दिया राविया अम्मा जान अम्मी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा होनगियां। कैसी अजीम गवाही मेरे पैगंबर दी जोजा मोहतरमा, मेरे पैगंबर दी सीरत दी, मेरे पैगंबर दे किरदार दी, मेरे पैगंबर दे उसवे दी, मेरे पैगंबर दे अखलाक दी गवाही देंदियां ने। अम्मा जान किवें मेरे पैगंबर दी सीरत बयान कर दिया ने। मां जी फरमांदियां मां खुयरा रसूलुल्लाही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैना अमरैनि कत्तो इल्ला अखज़ा ऐसरहुमा मा लम यकुन इस्मन फ इन काना इस्मन काना अबअदन नास मिनहु। अम्मा जान फरमांदियां ने लोगो हजूर कैसे सी, आप दे सब ने जदों भी दो मामले पेश कीते जांदे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनदे अंदर जड़ा आसानी वाला मामला हुंदा उसनु इख्तियार कर लेंदे, लेकिन जड़ा रस्ता मेरे पैगंबर इख्तियार कर दे गुनाह वाला रस्ता ना हुंदा, अल्लाह दी बगावत वाला रस्ता ना हुंदा। व इनका ना इस्मन, अगर उस रस्ते अंदर अल्लाह दियां नाफरमानियां पाईयां जांदियां काना अबअदन नास मिनहु, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस रस्ते नु इख्तियार ना कर दे बल्कि मेरे पैगंबर दूर रहने वाले हुंदे। हजरात गिरामी अगे मेरी अम्मा जान ने जड़ा सीरत दा पैगाम दिता यही मैं समझाना चाहना। मेरी मां फरमांदियां ने वल्लाही मन तकमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ली नफ्सी, लोगों बिनु अल्लाह दी कसम है हजूर ने कभी भी अपने मुतल्लक किसे को बदला नहीं लिया। हजरात गिरामी आज असी सीरत सुनने भी आओ, सीरत दे जलसे करने भी आओ, सीरत दियां कॉन्फ्रेंसां कराने भी आओ, सीरत दे वाज भी सुनने आओ, लेकिन चाहिए साडे ऊपर पैगंबर दी सीरत दा इंज दा रंग चढ़ जाए, गैर मुस्लिम भी मुतासर हो करके कलमा पढ़न ते मजबूर हो जाए। हजरात गिरामी तवज्जो कर दे जाना, अज निक्कियां निक्कियां बातां तो लड़ पैने आओ, निक्कियां निक्कियां बातां तो परेशान हो जाने आओ। मैं फलां नाल बोलना नहीं, फलां दे नाल मेरा तल्लक नहीं, फलां दे नाल मेरा रिश्ता नहीं, मैं उनदे कोल रिश्ता मंगिया उन्हें दिता नहीं, लिहाजा मेरा उनदा मरनजीन खत्म हो गया। खबरदार मेरे जनाजे अंदर बिना आए, खबरदार मेरी कब्र ते बिना आए, खबरदार मेरे मरे हुए दा मुंह भी ना देखे। इतनी जहालत आम हो चुकी है, पंजा मरलिया तो लड़ने आओ जदों बात अदालत अंदर जांदी है 5-5 किले वेच करके लगा देने आओ। असी सीरत नू समझिया ही नहीं, पैगंबर दी शान नू जाने नहीं, पैगंबर दी आमद दे मकसद नू समझिया ही नहीं। मेरी अम्मा जान फरमांदियां वल्लाह
वल्लाहि मन तकमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ली नफ्सिही फरमांदियां ने लोगों मैनू अल्लाह दी कसम है हजूर ने कभी भी अपने मुतल्लक किसी को बदला नहीं लिया। बुद्धू दे रहने वाले हो, इर्दा गिरद तो आने वाले हो, मैं तुहाडे कोल सवाल करना चाहना केड़ा धोखे जड़ा मेरे पैगंबर नो नहीं पहुंचाया गया हो, किते मेरे पैगंबर नु मुजम्मम किया गया हो, किते मेरे पैगंबर नु मजनून किया गया हो, किते मेरे पैगंबर ते पत्थर बरसाए गए ने, किते मेरे पैगंबर दियां हो बेटियां जिन्ना दा निकाह हो चुके या सी अभी रुखसती नहीं होई उन्हां नु तलाकां दे दित्तियां गईयां ने, किते मेरे पैगंबर दे सहाबा किराम नो हिजरत हबशा ते मजबूर कीता जा रहा है, किते मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबा किराम नो गर्म अंगारियां ते लिटाया जा रहा है, किते तपदियां रेता ते लिटाया जा रहा है, किते मेरे पैगंबर नो मक्का छोड़ करके मदीने अंदर जान ते मजबूर कीता जा रहा है। लेकिन मेरी अम्मा जान की फरमांदियां ने वल्लाहि मन तकमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ली नफ्सिही लोगों मिन्नो अल्लाह दी कसम है हजूर ने कभी भी किसी को बदला नहीं लिया। एक दिन मेरी अम्मा जान आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा मेरे पैगंबर दे कोल तशरीफ फरमा ने इंज करके मेरे पैगंबर दे नाल ओहद दे मैदान दे वाकयात ओदियां गल्लां पियां करदियां ने। अम्मा जान मेरे पैगंबर नूं अर्ज़ा करन लगियां महबूब जी तुहाडी जिंदगी अंदर ओहद दे दिन नालों ज्यादा सख्त दिन भी आया या नहीं आया? मेरे पैगंबर फरमांदे हाँ आयशा ओ दे दिन नालों ज्यादा सख्त दिन भी मेरी जिंदगी अंदर आया। हज़रात गिरामी जान दे जे ओ दा दिन कितना सख्त दिन सी। मेरे पैगंबर दे दंदान मुबारक शहीद कर दिते गए ने। मेरे पैगंबर दा चेहरा मुबारक लहू-लुहान कर दिता गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूं जख्मी कर दिता गया है। मेरे पैगंबर एक पहाड़ दी ओट अंदर बैठे हुए ने नाल मेरे पैगंबर फरमांदे ए मेरे मौला ओ कौम किवें फला पाएगी जिन्ना तेरे पैगंबर दे चेहरे नूं जख्मी कर दिता। अम्मा जान ने अपनी हयात तैयबा अंदर अम्मा जान ने मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते आने वाला ए मुश्किल दिन देखे या ना तां करके मेरी मां सवाल कर दिया ने सोने तुहाडे ते ओद नालों ज्यादा सख्त दिन भी आया या नहीं आया? मेरे पैगंबर फरमांदे हाँ आयशा मेरी जिंदगी अंदर एक ओद नालों ज्यादा सख्त दिन भी आया। सोनिया केड़ा दिन है? हज़रात गिरामी तवज्जो कर दे जाना सीरत दा पैगाम सुनिए दिलो दिमाग दिया तख्तियां ते नोट कीजिए आप भी सुनिए कर जा करके अपने बच्चियां नूं भी सुनाइए और इस ते अमल कीजिए पैगंबर दे उम्मती होने दा मजा आ जाएगा। मेरे पैगंबर फरमा ने आयशा मेरी जिंदगी अंदर इस तो ज्यादा सख्त दिन भी आया। महबूब जी केड़ा दिन आया? मेरे पैगंबर फरमांदे ने आयशा मैं मक्के अंदर अल्लाह दी तौहीद दा ऐलान कीता करदा सी लोकां नूं अल्लाह वल बुलाया करदा सी। लेकिन की होया एक साल इंज दा भी आया मक्के अंदर गर्मी दी शिद्दत हो जांदी है। इस गर्मी दी शिद्दत दी वजह दे नाल बड़े बड़े जड़े मक्के दे सरदार ने वो ताइफ दे ठंडे इलाके अंदर चले जांदे ने। आयशा मेरा भी दिल कीता मैं ताइफ अंदर जा करके ताइफ दे लोगां नूं अल्लाह दी तौहीद दा ऐलान करके सुनावां नाल मक्के वालियां नूं अल्लाह दी तौहीद दी दावत दा जो ताइफ अंदर ने और नाले जड़े ताइफ दे रहने वाले ने उन्हां नूं भी अल्लाह दी तौहीद दा दावत दा अल्लाह दी तौहीद दा पैगाम दा। सोनिया फिर की होया? मेरे पैगंबर फरमांदे आयशा मैं ताइफ अंदर गया उत्ते जा करके मैं लोगों नूं आखिया कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो चाहिदा ते ऐसी कलमा पढ़ दे। मेरे पैगंबर दे मुरीद बन जांदे मेरे पैगंबर दे गुलाम बन जांदे मेरे पैगंबर दे फरमा बरदार बन जांदे। फरमाया आयशा उन्हां मन्निया नहीं बल्कि उन्हां ताइफ दे नौजवान ते ओबाश मेरे पीछे लगा
دیتے نے جنہ میرے تے پتھر برسانے شروع کر دیتے نے حضرات گرامی اتنے پتھر برسائے گے میرے پیغمبر تے اتنا مارے آگیا میرے پیغمبر نو میں تواڈے کولوں سوال کرنا آج ہر بندہ کہندا دین تے چلنا بڑا مشکل کام ہے اسی پکھیاں دی ہوا اندر تبلیغ کر کے کہنے دین تے چلنا بڑا مشکل کام ہے اسی اندر بیٹھ کر کے کہنے دین تے چلنا بڑا مشکل کام ہے ایک دن دی اندر کتنے کتنے کھانے کھا کر کے کہنے دین تے چلنا بڑا مشکل کام ہے طرح طرح دے قیمتی لباس پہن کر کے کہنے دین تے چلنا بڑا مشکل کام ہے آئیے تے پھر بھی استقبال دینا لوگ پھول برسام دینے اسی پھر بھی کہنے اب دین تے چلنا بڑا مشکل کام ہے جائیے تے لوگ پھر بھی ادب تے احترام تے پیار تے محبت دے نال جناب الوداع کر دینے اسی پھر بھی کہنے اب دین تے چلنا بڑا مشکل کام ہے میرا ویر ہر بندہ سوچے میرے واسطے دین دی خاطر کیڑی مشکل آئی کیڑی پریشانی آئی کیا منو بھی انج ستایا گیا جوے ساڑھے پیغمبر نو ستایا گیا کیا منو بھی انج ماریا گیا جوے میرے نبی تے پتھر برسائے گئے کیا منو بھی انج دکھ پچایا گیا جوے میرے پیغمبر نو دکھ پچائے گئے حضرات گرامی توجہ کر دے جانا آج دین تے چلنا مشکل نہیں ہے بلکہ تیرے رب دے نال رشتہ کمزور ہو چکے ہیں اگر چاہنا مضبوط ہو جائے میرے پیغمبر دی سیرت پڑھیا کر میرے پیغمبر دا کردار دیکھیا کر میرے پیغمبر دا اسوہ دیکھیا کر میرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیغمبر فرماندے نے عائشہ او نا اباش نوجوانہ نے میرے تے پتھر برسانے شروع کر دیتے ہوئے اتنا مارے آگیا میرے پیغمبر نو اتنا مارے آگیا میرے پیغمبر نو آپ انجے چل دے ہوئے طائف دے ایک باغ ہے حضرات گرامی میں او باغ دیکھ کر کے آیا ہوئے جس رستے گزر کر کے میرے پیغمبر باغ اندر گئے ہوئے میں او رستہ بھی دیکھے آیا ہوئے جس مقام تے میرے پیغمبر بیٹھے ہیں میں او مقام بھی دیکھے آؤ کیسا منظر ہوئے گا میرے پیغمبر دا جسم لہو لہانے اتنا ماریا گیا میرے پیغمبر نو اتنا ماریا گیا میرے پیغمبر نو آپ ایک درخت دی چھان دے نیچے بیٹھ کر کے جدو اپنا جوتا مبارک اتار دینے حضرات گرامی سیرت سننی سوکی ہے اپنا نہیں بڑی مشکل ہے میرے پیغمبر جدو اپنا جوتا مبارک اتار دینے اتنا ماریا گیا میرے پیغمبر نو اتنا ماریا گیا میرے پیغمبر نو آپ نے جوتا اتاریا میرے پیغمبر دے جو پاؤں دا چمڑا مبارک بھی جوتے دے نالی اتر جاندہ ہے حضرات گرامی اے حال تا ایک فیتا میرے پیغمبر اپنیاں دے کر کے اپنے رب کریم نال گلہ کر دینے اے میرے مولا میں تیری توحید دا اعلان کرن والا ہو لوگانو تیری طرف بلان والا ہو اللہ میں تیرے دین دی دعوت تیری توحید دی دعوت دینا ایسی اینا میری قدر نو نہیں جانے ہو اینا میرے مقام نو نہیں پہچانے ہو اینا میری شان نو نہیں پہچانے ہو جو تو میرے پیغمبر اپنے رب کریم دے نال گلہ کر دینے ہو میرے رب العالمین نے آسمان تو ملک الجبال نو نازل فرما دیتا ہو پہاڑا والا فرشتہ آیا ہو نال اور بھی فرشتے نے ہو آن کر کے میرے پیغمبر نورزہ کرن لگا سونے اگر اجازتاں دے وہ میں انہا دونا پہاڑا نو آپس اندر ملا کر کے انہا نو تباہ و برباد کر کے انہا نو ہلاک کر دوانگا حضرات گرامی خود اندازہ لگائیے ماریاں بھی گیا ہوئے پتھر بھی برسائے گون جسم لہو لہان بھی ہو جائے پاؤں دا جوتا اتارن پیران دا چمڑا مبارک بھی اتر جائے بندے دا دل تے کر دا میں انتقام لو
लवां, बंदे दा दिल ते करदा मैं बदला लवां, बंदे दा दिल ते करदा इन्हां दा कुछ भी ना बचे, कख भी बाकी ना रवे। लेकिन मेरी अम्मा जान की फरमांदी आ वल्लाही मन तकमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात गिरामी आज अहले हदीस अपने अहले हदीस भाई दे नाल नाराज है, भरा नाल मिलना गवारा नहीं करदा, भरा नाल बोलना गवारा नहीं करदा, भरा बीमार हो जाएंदी बीमार पुरसी नहीं करदा, भरा दे नाल नाराज है। जदों तेरा सके भरा नू माफ करन ते दिल ना करे, मेरे पैगंबर दी सीरत दा पैगाम पढ़ लिया कर, मेरे पैगंबर दी सीरत नू अपने सामने कर लिया कर। वल्लाही मन तकम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिनफ्सिही। लोगों अल्लाह दी कसम हजूर ने कदी भी बदला नहीं लिया। मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने नहीं नहीं मैं इन्हां दे खिलाफ दुआ नहीं करांगा, इन्हां दी हलाकत दी इन्हां दी तबाही दी इन्हां दी बर्बादी दी दुआ नहीं करांगा। सोने फिर की करोगे? मेरे पैगंबर फरमांदे ने हज़रात गिरामी ये भी सीरत दा पैगाम है, एक एक जुमला मेरे पैगंबर दी सीरत दा नोट करे आज। कितने कीमती अल्फाज मेरे पैगंबर ने उम्मत दी रहनुमाई वास्ते पेश कीते ने। मेरे पैगंबर फरमांदे बल अर्जू अन युखरिजल्लाहु मिन सलाबिहिम मैं यअबुदुल्लाह वहदहु ला शरीका ला। मेरे पैगंबर फरमांदे ने मैं इन्हां दी हलाकत दी दुआ नहीं करांगा, मैं इन्हां दी तबाही दी दुआ नहीं करांगा, मैं इन्हां दी बर्बादी दी दुआ नहीं करांगा, मैं इन्हां दे खिलाफ दुआ नहीं करांगा। बल अर्जू बल्कि मैं अपने अल्लाह के उम्मीद करना वा की उम्मीद करना अन युखरिजल्लाहु मिन सलाबिहिम। ए ना सही ते इन्हां दियां औलादां सही, ए ना सही ते इन्हां दियां नस्लां सही, उन्हां दे अंदर अल्लाह ताला ऐसे लोग पैदा कर देगा मैं याबुदुल्लाह वहदहु जेड़े एक अल्लाह दी इबादत करनगे, नाल अल्लाह दियां इबादतां करनगे, नाल इस बात दा ऐलान करनगे ला शरीका लह ला शरीका लह ला शरीका लह। ए मेरे मौला तेरा कोई शरीक नहीं, तू वहदहु ला शरीक है। हज़रात गिरामी सीरत मेरे पैगंबर दी, किरदार मेरे पैगंबर दा, उसवा मेरे पैगंबर दा, अखलाक मेरे पैगंबर दा, मेरे पैगंबर दे अखलाक दी बरकत मैं फिर ताइफ अंदर जा करके देखे आओ। अल्लाह तुहानू भी ताइफ ले जाए। आज ताइफ दी अंदर बयाक वक्त मसाजद दी अंदर लाउड स्पीकर चलदे ने, दिन रात दे अंदर 5 मरतबा अजानां दी आवाज़ां दियां ने, एक ही टाइम दे अंदर पूरा ताइफ गूंजदा ते आवाज आंदी अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। मुअज्जिन अल्लाह दी तौहीद दी गवाही देंदा है, मेरे पैगंबर दी रिसालत दी गवाही देंदा है। हज़रात गिरामी ताइफ अंदर जा करके नाले मुअज्जिन दी अजान सुनो, नाले पूरे ताइफ अंदर नजर दौड़ाओ, तुहानू एक काफर भी नजर नहीं आएगा। मेरे पैगंबर दे अखलाक दी बरकत दे नाल आज सारा ताइफ अल्लाह ने मेरे मुहम्मद दा गुलाम बना छड़िया है सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अम्मा जान फरमांदी वल्लाही मन तकम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम लिनफ्सिही। हजूर ने कभी भी अपनी जात दे मुतल्लक किसे को बदला नहीं लिया, बल्कि मेरे मुहम्मद माफ कर दिता करदे सी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरात सीरत ते जितना मर्जी लंबा खिताब कर लिया जाए, लेकिन अगर असी ये वादा कर लईए कि जिन्ना नाल नाराज आ सीरत दा पैगाम सुन के असी सारिਆਂ ਨੂੰ माफ कर दिता, कहो इंशाअल्लाह। क्यों भी करोगे ना, तुसी लोकां ਨੂੰ माफ करोगे, कायनात दा रब तुहानू माफ कर देवेगा।